बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं फ़हीम अब्बास आपको खुश आमदीद कहता हूँ न्यूज़ कैफ़े में, और उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से हैं और आज के दिन का एक अच्छा सा आगाज़ भी कर चुके हैं। आज हम अपने प्रोग्राम में आज के दिन के हवाले से बात करेंगे। 27 दिसंबर का दिन है आज, और 27 सितंबर की पाकिस्तान की तारीख़ में एक बहुत ज़्यादा अहमियत है। 27 दिसंबर को एक बहुत ही अजीम लीडर, एक ऐसी लीडर जो पूरी मुस्लिम दुनिया की पहली वज़ीर आज़म थी, वो शहीद हो गई अपने जियालों के साथ, और बदकिस्मती से आज तक उनके कातिलों का पता ना चल सका। आज इसी हवाले से मेरे साथ प्रोग्राम में बात करने के लिए मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा जनाब राना गुलजार ताज साहब। आपको खुश आमदीद, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं साहब? अल्लाह का शुक्र, आप सुनाएं कैसे हैं? ठीक सर, 15 बरस बीत गए बीबी की शहादत को। सबसे पहले तो मैं चाहूँगा कि आपका अगर उनके साथ कोई वक्त गुजरा हुआ है, या आपके जो साथी रहनुमा हैं उनका उनसे जो आपने बीबी के मुतल्लिक जो अजीम लीडर की जो खसूसियात होती हैं, या जो ऐसी बातें जो आज भी आप याद करते हैं, वो हमारे साथ, हमारे प्रोग्राम में हमारे नाजरीन के साथ बांटें। शुक्रिया फ़हीम भाई, आपने अपने प्रोग्राम में बुलाया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जो हैं वो एक अजीम लीडर थी और एक अजीम ख़ातून भी थी, और उनके साथ जो वक्त गुज़रा है, बिल्कुल मेरा तो इतना ज़्यादा वक्त तो नहीं गुज़रा, लेकिन मुलाक़ातें बिल्कुल हुई हैं, और मुलाक़ातों के अंदर भी और उनके जो डिसीजन होते थे वो बड़े ही अहमियत के वामिल होते थे। और उन्होंने एक मशरक़ी ख़ातून, यानी कि इतनी बड़ी लीडर होने के साथ साथ वो एक मशरक़ी ख़ातून भी थी, और उनके अंदर ये चीज़ें पाई जाती थी कि जो एक मशरक़ी ख़ातून में होती हैं, और उनके फ़ैसले मैं समझता हूँ बड़े दूर अंदेश होते थे, और कारकुनों से उनकी बड़ी वहराना एक मोहब्बत थी, और उनकी कोशिश होती थी कि वह हर कारकुन से मिलें, और कारकुनों के साथ उन्होंने जो स्ट्रगल की है भुट्टो साहब के बाद, वो एक बड़ी जदोजहद, तवील जदोजहद की है, और इसी बात का एक समर था कि उन्होंने कारकुनों के साथ जो रिश्ता कायम किया, और वो रिश्ता कारकुन आज भी निभा रहे हैं उनकी मोहब्बत में। और उन्होंने जिस तरह से एक गरीब से गरीब कारकुन को मुलाकात करना, उसके घर जाना, उससे एक बड़ी मतलब वहवालाना एक अंगेज़ राब्ता रखना, ये एक बहुत बड़ी बात थी जो आज की पीपल्स पार्टी में ऐसा नज़र नहीं आता। अच्छा, तो आपको लगता है कि आज की पीपल्स पार्टी में वो उस तरह कारकुनान जो हैं वो क़यादत के साथ नहीं मुलाकात कर सकते? देखिए जी, ऐसा हुआ है कि बीबी साहिबा की शहादत के बाद क़यादत में खला आ गया, और वो खला ऐसा आया कि उससे संभलने में बहुत टाइम लग रहा है। अब चेयरमैन साहब बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने एक चीज़ें शुरू तो की हैं, लेकिन कुछ थोड़ी सी ख़ामियाँ हैं, और वो ख़ामियाँ यही हैं कि जो उनके इर्द गिर्द के लोग हैं वो चेयरमैन साहब से मिलवाने में बड़ी कंजूसी करते हैं। तो मैं समझता हूँ इससे पार्टी को नुकसान होता है, और कारकुनों के दरमियान जब कोई भी लीडर जब अपने कारकुनों के दरमियान बैठेगा और आएगा, तो पार्टी भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है, और चेयरमैन और कारकुन का रिश्ता ज़्यादा मजबूत होता है। तो उसके अंदर ये चीज़ें होती हैं, लेकिन वो जो एक खला आया बीबी साहिबा की शहादत के बाद, फिर चेयरमैन साहब ने जिस तरह से मतलब 2-3 साल का एक आया, तो वो एक बड़ा मुश्किल अमल था जिससे पार्टी को बहुत नुकसान हुआ है, और कोशिश कर रहे हैं कि वो खला पूरा हो चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी की शक्ल में। और चेयरमैन साहब बड़ी कोशिश कर रहे हैं कि कारकुनों से मिला जाए ज़्यादा से ज़्यादा, और ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो कारकुनों को सहारा दिया जाए, संभाला दिया जाए। जो कोशिश तो है लेकिन कम है, ज़्यादा होना। वैसे गुलजार साहब, ये बड़ी बहादुरी की बात है कि एक रास्ते पे जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब शहीद हुए, ठीक है, और उसी रास्ते और शोबे को अपनाते हुए मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो वो
جب آئیں سیاست میں تو ان کی بھی شہادت ہوئی ہے. ابھی بلاول بھٹو مطلب جو تیسری نسل ہے وہ بھی سیاست میں اسی طرح جو ہے وہ عوام کی خدمت کے لیے کام کرنا چاہ رہے ہیں. تو مطلب یہ ایک ہی خاندان میں اتنے لوگوں کا شہید ہو جانا, پھر ہم ان کے 2 بھائیوں کا ہم ذکر کریں گے, تو صرف ایک دکھ اور تکلیف ہی اس خاندان نے ایسا لگتا ہے کہ دیکھا ہے. دیکھیں جی, بات یہ ہے کہ سب سے پہلے تو میں سلام پیش کروں گا محترم آصف علی زرداری صاحب کو کہ انہوں نے اپنے اکلوتے بیٹے کو اتنی شہادتوں کے بعد بھی اس قوم کی خدمت کے لیے میدان عمل میں اتارا ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ہمت دار باپ ہی ایسا کام کر سکتا ہے, کیونکہ ہر عام آدمی تو آپ کو پتہ ہے کہ اگر کسی کے ساتھ اتنے واقعات ہو جائیں تو وہ خوف کے عالم میں ملک ہی چھوڑ جاتے ہیں, وہ ملک میں ہی نہ رہیں اور وہ کام نہ کریں. لیکن بلاول بھٹو زرداری صاحب جس جمع مردی کے ساتھ, جس ہمت کے ساتھ وہ قیادت کر رہے ہیں پیپلز پارٹی کی, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ لوگوں کے لیے ایک میسیج بھی ہے, اور ان کو سلام بھی پیش کرتے ہیں, کیونکہ جو صورتحال, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ بھٹو صاحب نے اور ان کی فیملی نے جو قربانی دی ہے وہ اپنی ذات کے لیے نہیں, پاکستان کی عوام کے لیے دی ہے, ریاست کی عوام کے لیے قربانی دی ہے, اور اس قربانی کو رائے گاہ نہیں جائے گی, اور عوام کو اس کے ثمرات بھی مل رہے ہیں, کیونکہ انہوں نے اپنی ذات کے لیے کوئی بھی ایسا کام نہیں کیا. عوام کے لیے جو بھی کچھ ہوا ہے اور یہ عوام کے ثمرات ہیں, عوام کو میں سمجھتا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ اس کے ثمرات ہونے چاہیے, اور چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کو بھی بی بی صاحبہ کے فلسفے پہ اور اپنے شہید نانا کے فلسفے پہ چلنا چاہیے. اور دیکھیے, موت تو ایک دن آنی ہے, ہمیں بھی آپ کو بھی آئے گی, لیکن اگر یہ موت عوام کی خدمت کے لیے آئے تو میں سمجھتا ہوں شہید کا رتبہ ہے, اور کوئی ساری زندگی تو ہم یہاں رہنے نہیں آئے, تو مرنا تو ہے, لیکن اگر عوام کی خدمت اور ملک کی حالت تبدیل کی جائے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ شہادت کا رتبہ ہر کسی کو ملنا چاہیے, اور کسی ایک کو نہیں, اور ہر کسی کو ہمیں پاکستان کی خدمت کے لیے سوچنا چاہیے. اور بلاول بھٹو زرداری اور آصف علی زرداری یہ ایک مشعل راہ, آپ دیکھیں اتنے معاملات کے باوجود, اتنی صورتحال کریٹیکل صورتحال رہی, اس کے بعد بھی آصف علی زرداری صاحب نے ملک نہیں چھوڑا, اتنے شدید علیل رہے, اتنا بیمار رہے, اس کے بعد بھی وہ پاکستان میں اپنا علاج کراتے ہیں اور پاکستان کے اندر ہی وہ رہتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں پیپلز پارٹی کے کارکنوں کا, ان کی قیادت کا پاکستانی عوام کے ساتھ رشتہ مضبوط ہے, اور انشاءاللہ انہی کے درمیان رہیں گے, یہیں مریں گے اور یہیں دفن ہوں گے. ہم ایسا نہیں ہوگا کہ جی ملک چھوڑ کر چلے جائیں, ملک چھوڑ کر نہیں جائیں گے انشاءاللہ. بالکل صحیح. اچھا, پیپلز پارٹی پہ ہم نے دیکھا ہے کہ سندھ میں بھی بی بی کے بعد جو ہے وہ تنقید ہونا شروع ہوئی ہے, اور اس وقت یہ بھی خبریں عام ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی مقبولیت کم ہو چکی ہے, اور خاص طور پہ سندھ میں بھی پیپلز پارٹی کی مقبولیت کم ہو گئی ہے. تو اس کے پیچھے کیا وجوہات آپ کو نظر آتی ہیں؟ دیکھیں جی, بالکل اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, پیپلز پارٹی کی مقبولیت میں نے آپ سے بتایا ہے کہ جب ایک دم سے بی بی صاحبہ کا شہید ہونا, ظاہر ہے ایک پارٹی بغیر قیادت کے چلنا, پھر اس کے بعد فوری الیکشن ہو گئے, پارٹی اقتدار میں آ گئی, تو ایسے آصف علی زرداری صاحب ایوان صدارت میں چلے گئے, تو ظاہر ہے کارکنوں سے رشتہ ختم ہوا, تو بالکل ایک خلا آیا 5 سال بہت بڑا, اور اس خلا کو پورا کرنا اتنا آسان کام تو نہیں تھا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر پیپلز پارٹی کے علاوہ کوئی اور جماعت ہوتی تو شاید وہ بڑی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جاتی, تو پیپلز پارٹی ٹوٹ پھوٹ کا شکار تو نہیں ہوئی. ہاں, کارکن بزدل ضرور ہوئے اور افسردہ ہوئے, وہ گھروں میں بیٹھ گئے, لیکن یہی ایک تھوڑا سا نقصان ہوا پیپلز پارٹی کو. پیپلز پارٹی کا کارکن کہیں نہیں گیا, وہ خاموش ضرور بیٹھا ہے, کیونکہ اس لیے کہ ایک دم سے یہ بی بی صاحبہ کا شہید ہونا اور ایک اقتدار میں آ جانا, اور پھر قیادت کا اور کارکن کا جو رابطہ ہے وہ منقطع ہونا, تو یہ ایک بڑا خلا تھا. لیکن چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب اس خلا کو پورا کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں مقبولیت دوبارہ بہت زیادہ ہوگی. جہاں تک سندھ کا تعلق ہے, تو آج بھی سندھ میں الحمدللہ ہماری تقریباً 100 سے زیادہ سیٹیں ہیں, اور بالکل کمی کوتاہیاں ہوتی رہتی ہیں.
कहीं ना कहीं हमसे भी कोताहियाँ हुई होंगी, तो उनको भी दूर करने की कोशिश की जा रही है। तो ज़्यादा से ज़्यादा हम समझते हैं कि आवाम के अंदर जाया जाए और जो नाराज़ कारकुन हैं उनको भी राज़ी किया जाए और उनको भी एक्टिव किया जाए, क्योंकि ये चीज़ें जो हैं बहुत ज़रूरी हैं। और मैं अपनी क़यादत को भी आपके चैनल के तवज्जुह से ये एक उनसे गुजारिश करता हूँ कि वो कारकुनों के लिए दरवाज़े खोलें और कारकुनों से मुलाकातें करने की कोशिश करें, ताकि जिस तरह बीबी साहिबा मुलाकातें करती थी, तो उससे जब ये होगा तो और ज़्यादा हमारी मकबूलियत में इजाफ़ा होगा और आवाम के अंदर आवाम तक रसाई ज़्यादा आसानी हो सकेगी। बिल्कुल सही। अच्छा, हमने ये देखा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये मतलब माजी करीब में दूसरी जमातों के साथ मिल के मतलब उसे अपनी सियासत करनी पड़ी है। इस बारे में क्या कहेंगे आप? देखिए जी, ये तो इत्तेहाद तो बनते बिगड़ते रहते हैं, इसमें तो कोई ऐसी बात नहीं है। इत्तेहाद तो होते रहते हैं, बिगड़ते रहते हैं, टूटते रहते हैं। तो हुकूमत का हमारा मौक़िफ़ तो ये नहीं था, लेकिन वो ज़ाहिर इत्तेहादी थे, उनका ज़्यादा प्रेशर था। हमारा मौक़िफ़ तो ये था कि जी जो आज की अपोजिशन है इसको अपना टाइम पूरा दिया जाए और उसके बाद इलेक्शन हो और इलेक्शन में जिसको हुकूमत मिल जाए। लेकिन क्योंकि दूसरी तरफ से को चेयरमैन साहब पे ज़्यादा प्रेशर था, तो उन्होंने कहा कि भाई ठीक है, चलें, जब आप कह ही रहे हैं तो फिर हम आपके साथ हैं। तो उसमें फिर एक आईनी तरीके से नो कॉन्फिडेंस आया। इसमें कोई भी ऐसा नहीं हुआ कि गैर कानूनी काम हुआ, गैर कानूनी कोई काम नहीं हुआ। दूसरे लोग कहते हैं कि गैर कानूनी काम हुआ, लेकिन वो अभी तक इसकी वजाहत नहीं कर सके कि गैर कानूनी काम कैसे हुआ। पार्लियामेंट के ज़रिए तब्दीली आई है और मैं समझता हूँ कि आज फिर वहाँ से इलेक्शन की आवाज़ें आती हैं, तो मैं समझता हूँ कि गैर मुनासिब बात है कि टाइम अब करीब आ गया है तो इलेक्शन अनाउंस होंगे, वक्त पे इलेक्शन होने चाहिए और फिर आवाम जिसको वोट देगी। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अब जब इलेक्शन होंगे तो अपने तीर के निशान पे इलेक्शन लड़ेगी, अपने इंडिपेंडेंट इलेक्शन लड़ेगी, किसी के साथ इत्तेहाद करके इलेक्शन नहीं लड़ेगी। और हमेशा पीपल्स पार्टी ने कभी इत्तेहाद करके इलेक्शन नहीं लड़ा। ये गवर्नमेंट ज़रूर इत्तेहाद में आई है, लेकिन इलेक्शन हमने इंडिपेंडेंट लड़ा है। तो आज आइंदा भी हम इंडिपेंडेंट इलेक्शन लड़ेंगे। और हम एक बड़ी बात ये मैं आपको गुजारिश करता चलूँ फ़हीम भाई, कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने नेशनल जमात थी, है और रहेगी, क्योंकि हमने हर सीट पर पाकिस्तान की नेशनल कौमी असम्बली में भी और सूबाई असम्बली में भी हमने हर सीट पर अपना कैंडिडेट खड़ा करते हैं। हार और जीत ये फ़ैसला बाद की बात होती है, ये आवाम की बात है। आवाम जिसको चाहे वोट दे, जिसको चाहे रिजेक्ट कर दे, लेकिन हम हर सीट पर इलेक्शन लड़ते हैं और हमने कभी भी इस इलेक्शन पर कंप्रोमाइज़ नहीं किया। अच्छा, बीबी जब जलसा किया करती थी या ख़िताब करती थी तो लाखों का मजमुआ होता था और ऐसा लगता था कि एक अकेली जो खातून रहनुमा जो हैं वो खड़ी हैं और उनकी बहादुरी एक बेखौफी उनकी वो नज़र आती थी सर। तो आपको आप आज की जब क़यादत है, जब अपने कारकुनान के साथ जब वो बाहर निकलते हैं, तो उस वक्त और बीबी के दौर में जो सियासत हो रही थी तो उसमें क्या डिफरेंस आप महसूस करते हैं? देखिए जी, बीबी साहिबा ज़ाहिर है, देखिए हर इंसान है, मैं हूँ, आप है फ़हीम भाई, हम कोई भी है, हर किसी की अलग अलग तरीक़ेकार होता है, अलग अलग फ़िलॉसफ़ी होती है। और मैं ये समझता हूँ कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी में ये चीज़ें नज़र आती हैं, अपनी वालदा साहिबा की भी, अपने नाना की भी ये चीज़ें नज़र आती हैं, लेकिन थोड़ा सा टाइम लगेगा इन चीज़ों को और दुरुस्त होने में। और बीबी साहिबा जिस तरह से फील्ड में जाती थी, ज़ाहिर है उन्होंने 31 साल जदोजहद की है अपोजिशन के साथ, वो उस वक्त के आमिरों के साथ लड़ी हैं, कारकुनों की ताकत से लड़ी हैं। उनके पास कोई ऐसे हथियार नहीं थे, वो कारकुनों की तर्जुमान थी, वो अवाम, इस पाकिस्तान के अवाम की तर्जुमान थी। उन्होंने इंटरनेशनल तौर पर भी और पाकिस्तान में भी, मैं ये समझता हूँ कि जो उस वक्त की क़ुव्वतें थी उनके ऐवानों में उनको हिलाया है अवाम की क़ुव्वत से। तो माशाल्लाह वो बड़ी ज़हीन खातून थी और एक औरत होने के नाते
وہ اتنی بہادر، اتنی ذہین خاتون تھیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کیا دنیا بھر میں نے ابھی تک ایسی ذہین اور بہادر خاتون نہیں دیکھی۔ میں ابھی کچھ دن پہلے پڑھ رہا تھا تو کچھ انٹرنیشنل لوگ، امریکن ہیں، کچھ جرمنی، کچھ لوگ ممالک کے لوگ ہیں، انہوں نے بی بی صاحبہ کے نام کے ساتھ اپنا نام جوڑا، بی بی صاحبہ کو انہوں نے اپنا آئیڈیل بنایا۔ وہ کہتے جی بے نظیر بھٹو صاحبہ ہماری آئیڈیل ہیں۔ تو بڑی ایک خوش قسمتی اور بڑی ایک عجب بات ہے کہ ایک پاکستان جو اتنا نیچے مطلب ملک ہے اور وہ اتنے ہائی لیول کے لوگ ہیں اور وہ ان کو فالو کر رہے ہیں، تو میں پاکستان کے لیے اعزاز کی بات ہے۔ تو بالکل صحیح، بہت بڑی بات۔ ایک چھوٹا سا وقفہ ہے دوستو، وقفے کے بعد واپس آئیں گے تو آج کے موضوع کے حوالے سے بات چیت کا سلسلہ اپنے مہمان سے جاری رکھیں گے۔ کہیں مت جائیے، اب تک دیکھتے رہیے نیوز کیفے، دیکھتے رہیے۔ سیاسی لیڈر، عالم اسلام کی پہلی خاتون وزیر اعظم، پاکستان پیپلز پارٹی کی چیئرمین محترمہ بے نظیر بھٹو شہید 21 جون 1953 کو کراچی میں پیدا ہوئیں۔ انہوں نے کراچی، آکسفورڈ اور ہارورڈ یونیورسٹیوں میں اعلیٰ تعلیم حاصل کی۔ 4 اپریل 1979 کو اپنے والد ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی کے بعد بے نظیر بھٹو قید و بند کی صحبتیں برداشت کرتی رہیں، لیکن انہوں نے بہادری اور سیاسی بصیرت کے ساتھ اپنی بے مثال جد و جہد جاری رکھی۔ بے نظیر بھٹو شہید 2 دسمبر 1988 کو پہلی مرتبہ اور 1993 میں دوسری مرتبہ پاکستان کی وزیر اعظم منتخب ہوئی۔ دونوں دفعہ ان کی حکومت اپنی مدت پوری نہ کر سکی، لیکن انہوں نے ہمت نہ ہاری اور مظلوم اور محکوم عوام کے لیے کام کرتی رہیں۔ 14 مئی 2006 کو محترمہ بے نظیر بھٹو شہید نے دوسری سیاسی جماعتوں کے ساتھ مل کر میثاق جمہوریت پر دستخط کیے۔ یہ پاکستان کی جمہوری تاریخ کا ایک اہم سنگ میل تھا۔ پھر وہ طویل جلا وطنی کے بعد عوام کی سرخروی کے لیے وطن واپس لوٹیں اور مظلوم عوام کو یکجا کرنا شروع کیا، لیکن غاصب قوتوں کو یہ بات پسند نہ آئی۔ پہلے وطن لوٹنے پر ایک شدید حملہ کیا گیا، سینکڑوں کارکن شہید ہوئے، اور پھر شہید جمہوریت محترمہ بے نظیر بھٹو راولپنڈی میں 27 دسمبر 2007 کو ہونے والے ایک قاتلانہ حملے میں خود شہید ہو گئیں۔ لیکن جمہوریت کے لیے عظیم قربانیوں کی بدولت وہ ہمیشہ پاکستانی عوام کے دلوں میں زندہ و پائندہ رہیں گی۔ جیے بھٹو، صدا جیے پاکستان زندہ۔ جی دوستو، ایک وقفے کے بعد آپ کو پھر سے خوش آمدید۔ آپ دیکھ رہے ہیں نیوز کیفے، اور نیوز کیفے میں آج ہم شہید جمہوریت کے حوالے سے بات کر رہے ہیں۔ محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کو آج ہم سے پچھڑے ہوئے 15 برس بیت چکے ہیں۔ میرے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں رانا گلزار تاج صاحب، جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں، اور میرے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ہی ایک سینئر رہنما جناب این ڈی خان صاحب، پروفیسر این ڈی خان صاحب موجود ہیں۔ آپ کو خوش آمدید۔ السلام علیکم سر، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام سر آج 27 دسمبر کا دن ہے، اور پھر سے سارے عوام جو ہیں وہ آج بی بی کی شہادت کے دکھ میں مبتلا ہیں۔ میں چاہوں گا کہ بی بی کے حوالے سے آپ کے اپنے خیالات جو آج کے دن کے حوالے سے عوام تک پہنچانے چاہیے وہ ہمارے ساتھ بانٹیں، کیونکہ آپ ماشاءاللہ اتنے سینئر ایک سیاستدان ہیں کہ آپ نے مسلسل بی بی کے ساتھ بھی اور آج کی سیاست جو آج کے جو قیادتیں ہیں ان کے ساتھ بھی آپ وقت گزار رہے ہیں، تو اپنے خیالات جو ہیں ہمارے ساتھ بانٹیں پلیز۔ مہربانی۔ بی بی اس ملک کی تاریخ میں نہیں بلکہ عالم اسلام میں منتخب وزیر اعظم تھی۔ ایک بار نہیں 2 بار انہیں منتخب کیا گیا، اور تیسری بار یقیناً انہیں منتخب کیا جاتا اگر طاقتی قوتیں اور عوام دشمن قوتیں
शहादत से हमकिरार न करती। बहरहाल शहीद कभी मरा नहीं करते, और आज भी आप देख रहे हैं मुल्क के तुल अर्ज के अंदर मोहतरमा की शहादत के सिलसिले में तकरीबात हो रही हैं। मसाजिद के अंदर और इसके अलावा गड़ी खुदा बख्श के अंदर जो मरकज है वहां पर जाकर मोहतरमा की खिदमत तारीख में लिखी गई हैं, और जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद का उस मिशन को जो पाए तकमील को नहीं पहुंचने दिया गया था, तमाम दुश्मन क़ुव्वतों ने उसे लेके वो आगे बढ़ी और उन्होंने उस पैगाम के लिए तमाम खतरात का मुकाबला किया, ये जानने के बावजूद कि दुश्मन उनकी जान के पीछे हैं। वो पाकिस्तान आई और उन्होंने कहा कि मुझे मुल्क बुला रहा है, मुझे पाकिस्तान के गरीब बुला रहे हैं, मुझे पाकिस्तान के नौजवान बुला रहे हैं, पाकिस्तान के मेहनत कश बुला रहे हैं। इसलिए तमाम खतरात को वो नजरअंदाज करते हुए पाकिस्तान तशरीफ लाई अपनी जलावतनी से, और फिर आपने देखा सिर्फ हिम्मत के साथ ताकती क़ुव्वतों के साथ उस वक्त के आमिरों का मुकाबला करते हुए उन्होंने अवाम से राब्ते कायम किए, उन्हें फिर रिवाइव किया डेमोक्रेसी को और कॉन्स्टिट्यूशन को, और उनका मिशन यही था कि पाकिस्तान एक आज़ाद ममलिकत है, एक इस्लामी ममलिकत है, जहाँ कानून की हुक्मरानी होनी चाहिए और जहाँ अवाम जो है वो ताकत के पेशवा, जैसा शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने सबक दिया था। मैंने खुद 27 बरस तक उनकी सदारत में और उनकी मेहरबानियों के तहत सियासत को सीखा और उस पर अमल भी किया, और उसी का नतीजा है कि मैं आज भी पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के साथ जुड़ा हुआ, मेरे जिस्म जान पीपुल्स पार्टी के साथ है, इसलिए कि ये शहीदों की पार्टी है। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने अपनी जान दी, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अपनी जान दी, सैकड़ों नौजवान वर्कर्स ने अपनी जान दी, ख़वातीन ने उनके लिए कुर्बानी दी। तो इस एतबार से अगर देखें तो वो सही कहा है शायर ने, मुल्क को ढूंढोगे मिलने के नहीं है हम लोग। तो वो एक नादिर नमूना थी, न सिर्फ हमारे कंट्री की, न सिर्फ पाकिस्तान की, बल्कि आलम इस्लाम की, और न सिर्फ आलम इस्लाम की, सारी दुनिया में उन्होंने पाकिस्तान का पैगाम पहुंचाया। बेशक तो बेशक। अच्छा एंडी साहब, मुझे ये बताइए कि अवाम में मतलब जब बीबी के कातिलों को आज तक मतलब सज़ा नहीं मिली है, और इससे आपको नहीं लगता कि अवाम के अंदर जो है वो एक अजीब सी एक वो पैदा होती है कि मतलब होता है ना, कानून के ऊपर एक कॉन्फिडेंस होता है, आपको ये यकीन होता है कि आपने अगर कुछ किया है या कोई गलत करेगा तो उसको सज़ा मिलेगी। जब बीबी के कातिलों को आज तक सज़ा नहीं मिली तो उससे मायूसी नहीं फैलती है अवाम में? नहीं, मायूसी नहीं, इससे और हौसला बढ़ता है। और अच्छा। आप देख रहे हैं कि आसिफ जरदारी साहब ने किस तरह उनकी शहादत के दिन जब पाकिस्तान को खतरात लाहक थे तो ये कहा कि पाकिस्तान खपे, पाकिस्तान कायम रहेगा। और आज भी आप देख रहे हैं बिलावल भुट्टो जरदारी जो है तमाम खतरात के बावजूद पाकिस्तान के मिशन को लेके वज़ीर की हैसियत से दुनिया में फैला रहे हैं। तो सबसे बड़ी बात ये कोई मायूसी नहीं है, इससे हिम्मत और हौसले में इजाफा हुआ है। और वो अपनी जान शहीद कर सकती हैं तो फिर क्यों नहीं पाकिस्तान के और लोग भी उनके लिए या अपने वतन के लिए कुर्बानी नहीं दे सकते? सर आप ठीक कह रहे हैं, मगर सर जो कारकुनान हैं, जो अवाम है, वो ये भी तो देखना चाहते हैं ना कि जिन्होंने उनकी पसंदीदा तरीन लीडर को शहीद किया है, उन कातिलों को सलाखों के पीछे या इबरत का निशान बनते हुए भी तो देखना चाहते हैं अवाम। बिलावल भुट्टो ने सही कहा है कि जमहूरियत में सबसे बड़ा इंतकाम जो है जमहूरियत की बहाली है। तो इसीलिए हम आज भी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन जहाँ का सवाल है तो उनका मुकदमा ज़ेर अदालत से, और मैं कहता हूँ अदालत से कि इस मुकदमे का फैसला दिया जाए। और आज भी वो कुव्वतें हैं मौजूद जो इस कत्ल के पीछे, शहादत के पीछे कार फरमा थी। तो मेरा ख्याल है अवाम का ये मुतालबा सर फहरिस्त है, और आज भी मैं कहता हूँ कि अदालतों के सामने ये मुकदमा है तो उसका फैसला दें। बिल्कुल सही है सर, थैंक यू सो मच। आप हमारे से टेलीफोन लाइन पे बात कर रहे थे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा प्रोफेसर एनडी खान साहब से। अच्छा, वही सवाल मैं आपसे भी करूंगा कि जो कारकुनान हैं, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान जियाले हैं और पाकिस्तानी अवाम है, वो अपने लीडर के कातिलों को मतलब इबरत का निशान बनते हुए देखना चाहते हैं, उनको सलाखों के पीछे देखना चाहते हैं। तो ये
وہ دن کب آئے گا یا کبھی نہیں آئے گا. حالانکہ انہی کے شوہر جو ہیں وہ صدر بھی رہے ہیں, ٹھیک ہے, ان کا بیٹا آج وزیر خارجہ بھی ہے, سیاست میں ایک اچھا خاصا ان کی پارٹی کا رول بھی ہے. جب اتنے مضبوط لوگ اور اتنی مضبوط پارٹی اپنے رہنما کے قاتلوں کو عوام کے سامنے نہ لا سکے تو عوام میں تو قانون کے حوالے سے مایوسی ہی پھیلے گی کہ شاید ہماری بھی کبھی سنوائی نہیں ہوگی اور ہمارے ساتھ بھی کوئی زیادتی کرے گا تو وہ سامنے نہیں آئے گا. دیکھیے فہیم بھائی, بات یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ خان لیاقت علی خان صاحب کو شہید کیا گیا, آج تک ان کے قاتلوں کا بھی نہیں پتہ چل سکا, اور یہ المیہ فکر ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں یہ کمزوری ہے ہماری جوڈیشری نظام کی, اور کچھ قوتیں ہیں جو وہ کبھی نہیں چاہیں گی کہ جو یہ قاتل ہیں کیفر کردار تک پہنچیں. اس میں پیپلز پارٹی کا اقتدار ہو یا کسی بھی جماعت کا اقتدار ہو, اقتدار کے پیچھے بھی کچھ لوگ ہوتے ہیں جو وہ کام نہیں کرنے دیتے. تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ ایک فیلئر ہے, اور قاتل کسی کا بھی ہو, لیاقت علی خان کے ہوں, بینظیر بھٹو صاحبہ کے ہوں, یا ایک عام ورکر یا ایک غریب آدمی, اس کا بھی قاتل ہو, قاتل ہے, اور سزا اور جزا ہونی چاہیے. اس ملک میں سزا اور جزا آج تک ہوئی نہیں. اگر ہوتی تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے واقعات رونما نہ ہوتے. تو دیکھیں بات یہ کہ آصف علی زرداری صاحب صدر پاکستان رہے ہیں, ٹھیک ہے, تو کیا ان سے بھی کوئی بڑا عہدہ ہوتا ہے جو مطلب انصاف کے لیے جو ہے وہ کچھ کوشش کر سکتے؟ دیکھیے جی, اس سے بڑا عہدہ تو نہیں ہوتا, لیکن میں نے آپ سے گزارش کی کہ پاکستان پوپ شاہی کے قبضے میں, اور اس پوپ شاہی سے اس کو آزاد کرانا جب تک یا تو ایک بڑا انقلاب آئے یا ایک مکمل جدوجہد ہو, اور اس سے آزاد ہونے کے لیے کبھی بھی پاکستان میں شہید ذوالفقار علی بھٹو کے بعد کوئی ایسی جمہوریت مادر وجود میں نہیں آئی جو اپنے فیصلے خود کر سکے. پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی ایسا ہی ہے. دیکھیں, جب بھی حکومتیں آئیں کسی کو 18 ماہ میں گھر بھیج دیا, کسی کو 24 مہینے میں گھر بھیج دیا, یعنی کہ ایک یہ سمجھے کہ لولی لنگڑی جمہوریتیں آئیں. ایک جو مضبوط جمہوریت ہوتی ہے وہ جدوجہد سب کر رہے ہیں جمہوریت کے لیے. پیپلز پارٹی کی تاریخ بھری ہوئی ہے جمہوریت کے لیے, بی بی صاحبہ نے شہادت دی جمہوریت کے لیے, ذوالفقار علی بھٹو نے شہادت دی, پیپلز پارٹی کے سینکڑوں کارکن جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں شہید ہو گئے اور زخمی ہوئے اس جمہوریت کے لیے. اسی طرح دوسرے لوگ بھی میں سمجھتا ہوں کہ جمہوریت کی بات کر رہے ہیں, لیکن کچھ لوگ کسی کے کاندھوں پہ بیٹھ کے اقتدار میں آ جاتے ہیں, کچھ لوگ جمہوریت کے لیے جدوجہد کرتے ہیں, وہ اس کو کنڈم کرتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ تمام پولیٹیکل جماعتوں کو ایک پیج پہ ہونا ہوگا. تو سر آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایسے لوگ جو کسی کے کاندھوں پہ بیٹھ کے اقتدار میں آتے ہیں ان لوگوں کو ختم کرنا ہے یا ان کاندھوں کو ختم کرنا ہے جو لوگوں کو اٹھا کے کسی کو ختم نہیں کرنا, سب کو اپنی اپنی ڈومین میں کام کرنا چاہیے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو لوگ کسی کے کاندھوں پہ آتے ہیں تو ان کو کاندھوں پہ تکیہ نہیں کرنا چاہیے, عوام پر تکیہ کرنا چاہیے. تو وہ عوام سے رجوع کریں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پولیٹیکل سسٹم جو ہے وہ الگ ہونا چاہیے اور جو دوسرے سسٹم ہے وہ الگ ہونے چاہیے. تو ہر کسی کو اپنے ڈومین میں کام کرنا چاہیے, کسی کو کسی کے ڈومین میں دخل اندازی نہیں کرنی چاہیے. میں یہ سمجھتا ہوں پاکستان کے خاطر, اپنے خاطر نہیں. ہم بات تو کرتے ہیں کہ جی پولیٹیکل سسٹم سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے, لیکن کہیں سے نہ کہیں سے وہ اثر انداز ہوتے ہیں. تو ان کو اثر انداز نہ چاہیے, ان کو اپنے معاملات پر توجہ دینی چاہیے اور ان کو پاکستان کا سوچنا چاہیے, نہ کہ وہ پھر ایک الفاظ کہہ کر کے جی پاکستانی پولیٹیکل لوگ جو ہیں وہ ان کی تذلیل کرتے ہیں, وہ ٹھیک نہیں.
میں کہتا ہوں پولیٹیکل لوگ تو قربانی دے رہے ہیں اپنی جان کی، پولیٹیکل لوگ تو مر رہے ہیں، وہ تو اسی ملک میں دفن ہو رہے ہیں، وہ لوگ تو اس ملک میں دفن نہیں ہوتے، وہ تو جب تک نوکری پہ ہوتے ہیں تو اس ملک میں ہوتے ہیں، اس کے بعد وہ باہر چلے جاتے ہیں۔ تو پاکستانی لوگ پہلی بار ہے جو پولیٹیکل لوگ ہیں جو تھینک یو شہید سو ہوتے مچ سر۔ ہیں۔ اسی کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا وقت اپنے اختتام کی طرف آ گیا ہے۔ دوستو آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔